बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज कौम ने साबित कर दिया है कि हम एक कौम है। हम कोई कौमियत नहीं है, पाकिस्तानी एक कौम है। पाकिस्तानी कौम जाग चुकी है। ना सिर्फ कराची से लेकर पेशावर तक बल्कि अमेरिका से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक आज पाकिस्तानी आवाम सड़कों पर निकली हुई थी और एहतजाज कर रही थी कि हम जिंदा कौम है, हमें गुलामी कबूल नहीं है। हमारे मुल्क में कौन हुकूमत करेगा इसका फैसला हम करेंगे, ना कि अमेरिका, भारत या इसराइल। 3.5 साल आलमी ताकतें और पाकिस्तान की बदमाशियां, पाकिस्तान के गद्दार लगातार कोशिशें करते रहे कि मुल्क में बदअमनी हो, मुल्क में बदइंतजामी हो, मुल्क में महंगाई का एक तूफान खड़ा हो ताकि इमरान खान के खिलाफ किया जा सके लोगों को। आज इक़्तिदार आपके पास है लेकिन दुनिया भर से आप पर लानतें बरस रही हैं। वो जो आप अखलाकी तौर पर इस्तीफे की बात करते थे वो यहाँ पर देना बनता है जब सारी कौम आपके खिलाफ है। कल FIA की टीम ने शहबाज शरीफ के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने के लिए अदालत जाना था, वो नहीं जा रहे। अभी शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बना, लेकिन अभी से आप देख लें कि FIA की टीम कल शहबाज शरीफ के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने के लिए अदालत नहीं जा रही। नाजरीन, हमने आपको कहा था कि इमरान खान आखिरी दम तक लड़ेगा, आखिरी बाल तक खेलेगा, वो हार नहीं मानेगा, और वही हुआ। कल जब असद कैसर ने इस्तीफा दिया, इमरान खान को मालूम नहीं था। वो वज़ीर आज़म हाउस से बनी गाला पहुंचे, वहां जाकर उनको पता चला कि उनकी हुकूमत जा चुकी है। उनको ये भी पता नहीं था कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने दरवाजे क्यों खोले हैं। उनको ये भी पता नहीं था कि बाहर ये खबर चल रही है कि इमरान खान जनरल बाजवा को हटाने वाले हैं, जिसकी वजह से मार्शल लॉ लगने की तैयारियां हो चुकी हैं। तो हमने आपसे कहा था कि इमरान खान आखिरी बाल तक लड़ेंगे, वो हार नहीं मानेंगे, वो हारेंगे नहीं, और अगर उनके साथ ज़बरदस्ती की गई तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। इनको लगता है कि ये इक़्तिदार में आएंगे, अपने केसेस ख़त्म करवाएंगे, EVM मशीन्स ख़त्म कराएंगे, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से वोटिंग का हक छीनेंगे, अपनी मर्ज़ी से इलेक्शंस कराएंगे, दोबारा इक़्तिदार में आएंगे। हमने आपसे कल क्या कहा था कि अभी तो इनका जवाल शुरू हुआ है और इमरान खान ने यहाँ से मजीद अरूज पर जाना है। ये जानते नहीं हैं कि ये जो इक़दामात करेंगे इक़्तिदार में आके वो सब बेकार है। इमरान खान पहले से ज़्यादा ताकतवर होकर आएंगे, इन सब को मुल्क छोड़कर भागना पड़ेगा और इनको वापस घसीट कर लाया जाएगा, क्योंकि इस बार इमरान खान के पास 2/3 अक्सरियत होगी और वो आते ही सदारती निज़ाम लेकर आएंगे। नाजरीन, तैयब अर्दगान के साथ भी यही कुछ किया गया था। उसने आकर अपनी आवाम को बता दिया कि फौज मेरा तख्ता उलटने वाली है, और आवाम आकर टैंकों के आगे लेट गई थी। और तैयब अर्दगान पहले से मजीद मजबूत होकर आए, मजीद ताकतवर होकर आए, क्योंकि आवाम जब सड़कों पर आ जाती है तो फिर कोई भी ताकत उसके सामने टिक नहीं सकती। तो नाजरीन, हम आपको आवाम का जोशो जज्बा बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। अब नाजरीन, पूरी दुनिया से और पाकिस्तान से कुछ क्लिप्स आपके सामने रखते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये बताना ज़रूरी है कि आप एहतजाज ज़रूर करें और करते रहें। अगर आपको जीत चाहिए, आज़ादी चाहिए, तो ये नहीं कि आज इतवार का दिन था, आज आपने एहतजाज कर लिया। और जो हमारी हिस्ट्री उठाकर अगर देखी जाए तो हम 2-4 दिनों में सब कुछ भूल जाया करते हैं। हमने अमेरिका से आज़ादी लेकर ही छोड़नी है। दूसरी बात ये कि अगर आपको कोई मुखालफीन नज़र आते हैं, कोई नून लीग के सपोर्टर नज़र आते हैं, जैसे आज कराची में हुआ, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। नून लीग के सपोर्टर्स का जो वहाँ पर हाल किया गया, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। और नून लीग के सपोर्टर्स या किसी भी जमात के सपोर्टर्स हैं, उनको भी एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि ये जो सड़कों पर निकले हुए हैं ये PTI वाले नहीं हैं, ये पाकिस्तानी हैं। घिसी पीटी रिवायात को छोड़ दें कि हम तो इस जमात के हैं और हमने इसी का साथ देना है। बात जमात की नहीं है, बात पाकिस्तान की है। पूरे पाकिस्तान से मुतालबा है कि तमाम जमातों को छोड़ दें, पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाएं, पाकिस्तान का सोचें। और ये बात याद रखें कि जब योम हिसाब होगा और जब हिसाब लिया जाएगा कि तुमने अपनी कौम को बेच दिया था, गैर मुल्की ताकतों के हवाले कर दिया था, तुमने अपने मुल्क से, अपने इस्लाम से, अपने मजहब से, अपनी कौम से गद्दारी की थी, उस वक्त आपका नाम नहीं आना चाहिए कि आप भी तो इनको सपोर्ट कर रहे थे। हमारे बाप दादा ने पीपल्स पार्टी के लिए जेलें काटी हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हमारे घर तशरीफ लाई थी। हम भुट्टो को सपोर्ट करते थे क्योंकि वो पाकिस्तानी था, वो पाकिस्तान की बात करता था, वो झुकता नहीं था, वो डरता नहीं था। आज वही काम इमरान खान कर रहा है और भुट्टो से ज़्यादा कर रहा है। तो आज हम इमरान खान को सपोर्ट करेंगे क्योंकि हमारी सपोर्ट पाकिस्तान के लिए है।
کسی جماعت کے لیے نہیں. جماعت بہت ہی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے. آپ صرف یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ آج پورے بھارت میں جشن منائے جا رہے تھے. ان کا میڈیا آپ دیکھیں, ناچ ناچ کے انہوں نے گھنگرو توڑ دیے ہیں. اور جو لوگ عمران خان کو یہودی ایجنٹ کہتے تھے, آج دیکھیں یہودی کتنا جشن منا رہے ہیں. اور پھر دنیا کا سب سے بڑا گستاخ رسول گیرٹ ولڈرز, وہ آج کتنا خوش ہے کہ عمران خان کو ہٹا دیا گیا. وہ کہتا ہے عمران خان اسلامک ایکسٹریمسٹ تھا, بہت اچھا ہوا کہ اسے ہٹا دیا گیا. وہ آزادی کا دشمن تھا, وہ بھارت کا دشمن تھا. یہ لعنتی شخص اصل میں اسلام کا دشمن ہے. یہ جو بھارت کو سپورٹ کر رہا ہے, اسے دکھائی نہیں دیتا کہ مودی مسلمانوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے. دکھائی دیتا ہے, لیکن مودی اس کی مرضی کا کام کر رہا ہے. اور عمران خان اس مودی کو روکنے کی کوشش کر رہا تھا. اور سب سے بڑی بات ناظرین, اوورسیز پاکستانیز. عمران خان نے جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھولا تھا, اس میں سے $1.84 بلین نکال دیے گئے ہیں. اور آج انگلینڈ میں نعرے لگ رہے تھے, نو عمران خان, نو ریمیٹنس. اور اگر ریمیٹنس بند ہو گیا تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے, پاکستان میں سالانہ $30 ارب سے زائد آ رہے ہیں فارن ریمیٹنس میں. پاکستانیوں نے اعلان کر دیا ہے کہ اگر عمران خان نہیں ہوگا تو ہم پیسہ نہیں بھیجیں گے پاکستان. یہ تو بہت بڑی بات ہے, لیکن اتنا بھی کافی ہے جتنی عوام آج پاکستان میں نکلی ہوئی تھی. اگر یہی حال رہا تو عمران خان کے پیروں میں گر کر ان کو حکومت واپس کرنی پڑے گی. آپ کو کچھ مناظر بتاتے ہیں انگلینڈ کے, آسٹریلیا کے اور ایون امریکہ کے. پہلے آپ کو دنیا کے کونے کونے کے مناظر بتاتے ہیں, اور پھر آپ کو کراچی سے لے کر پشاور تک, لاہور کے, فیصل آباد کے, سوات کے, دیر کے, تیمر گرہ کے, پاکستان کے کونے کونے کے مناظر بھی بتاتے ہیں. یہ آپ نواز شریف کے گھر کے باہر کے مناظر دیکھ لیں. آپ 3 بار پاکستان کے وزیر اعظم رہے ہیں. اگر ذرا سا بھی کچھ کیا ہوتا آپ نے تو آج عوام آپ کے اتنے خلاف ہوتی, آج آپ کا یہ حال ہو رہا ہوتا. اور یہ حال ہونے کے بعد ذرا سا بھی غیرت مند شخص ہو تو وہ لعنت بھیجتا ہے اقتدار پر, وہ لعنت بھیجتا ہے پھر حکومت پر, جب قوم ہی اس کے ساتھ نہیں ہے تو. عمران خان کتے کے بچے. ہم کیا چاہتے ہیں, ہم کیا چاہتے ہیں, ہم کیا چاہتے ہیں, ہم کیا چاہتے ہیں. شہباز سے لیں گے, شہباز سے لیں گے, شہباز سے لیں گے, شہباز سے لیں گے, سرکاری سے لیں گے, سرکاری سے لیں گے, نظام سے لیں گے, نظام سے لیں گے, یلغار سے لیں گے, یلغار سے لیں گے. آزاد سے بولو, چلا کے بولو, چلا کے بولو, چلا کے بولو, ذرا دھیمے بولو, ذرا دھیمے بولو. عمران تیرے چار نشان, عمران تیرے چار نشان, عمران تیرے چار نشان, عمران تیرے چار نشان. ہم بھکاری ہیں, خدا اربوں کے مالک بن کے بیٹھے ہیں, اور ہم بھکاری ہیں, ہم بھکاری نہیں ہیں. ہمیں عمران خان واپس چاہیے, ہم بھی نہیں ان کو حکمران. ڈیزل ہمارا صدر بنے گا.
ہمیں شرم آئے گی کہ سب کو کہتے کہ ڈیزل ہمارا صدر ہے. یہود و نصار آج جشن منا رہے ہیں اور مسلم امہ آج خون کے آنسو رو رہی ہے. مسجد اقصی کا امام کہتا ہے کہ میں ہر تہجد کی نماز کے بعد عمران خان کے لیے خصوصی دعا کرتا ہوں. روس اور چین میں سوگ کا سما ہے. روس کے صدر پیوٹن نے کہا کہ پاکستانیوں آج تمہارا سیاہ ترین دن تھا. آج تمہارے ملک میں امریکہ کی حکومت آ گئی ہے, تم لوگ اپنا لیڈر نہیں بچا سکے. تو آخر میں ہم اتنا کہیں گے, عمران خان صاحب ہم شرمندہ ہیں اور آپ کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے لڑتے رہے اور ہم لوگ آپ کی راہ میں کانٹے بچھاتے رہے. ہم لوگ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جو بچھاتے ہیں وہ ہم میں سے ہی ہیں. وہ چوروں اور غداروں پر پھول برساتے رہے لیکن آپ نے ہار نہیں مانی, آپ پیچھے نہیں ہٹے. آپ نے ایک بار بھی نہیں کہا کہ بھاڑ میں جاؤ. پھر آپ ان کو ایجوکیٹ کرتے رہے اور اب یہ چند ہی رہ گئے ہیں. آپ کا شکریہ, آپ نے ہمیں ایک قوم بنا دیا ہے. ناظرین, آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں, سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.